किसी भी कोका कोला के दुकानदार से 20 रुपए का एक कूपन खरीद कर एक ईंट मेरे साथ कैंसर हॉस्पिटल की तामीर में लगाए। किसी भी कोका कोला के दुकानदार से 20 रुपए का एक कूपन खरीद कर एक ईंट मेरे साथ कैंसर हॉस्पिटल की तामीर में लगाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं निगहबान पाकिस्तान, मैं कुर्बान इमरान खान। एक ईंट तो क्या, मुझे अभी तक याद है। ये जो कल मैंने जिक्र किया था, ये परसों सुहेल शौकत भट्ट का, उसका बापू मेरा जानने वाला था, उसकी मैंने कत्ल में 2 कत्लों में ज़मानत दी हुई थी, तो उनका भट्टा भी है बाटापुर में। तो खान साहब, एक ईंट के आपके ऊपर हमें ट्रस्ट है, आपकी ईमानदारी के ऊपर है, आप करप्ट नहीं है। पाकिस्तान का वाहिद, मैं जितना मर्जी उसको बुरा भला कह लूँ, जितना मर्जी गालियाँ भी दे दूँ, लेकिन मैंने कभी भी इसके ऊपर करप्शन का इल्ज़ाम नहीं लगाया। और ये जो हार वाला भी, ये भी कानूनी था, लेकिन उस बंदा ने लालचन थी तो उसको ले बैठी पीरी मुरीदी के चक्कर में। फिर मैंने सुहेल भट्ट को कहा यार कि इटां दी ट्राली चाहिए पर फ्री। उसने कहा कादी यार, ते मैं लंगर खाना खोलिया। तो इस तरह ही होते बदमाश, तो फिर इसी तरह बोलेंगे ना, तू की करना, मैं कि भेज दे, तेरी मेहरबानी है। कहते की है, तू मरिया जाना पे 8-10 हज़ार की ट्राली दे पैसे नहीं तू दे सकता। खैर उसने उसको मुंशी को कह दिया। मुंशी ने फिर मैंने रबता किया तो कह रहे जी कितने की एड्रैस है ਤੁਹਾਡਾ। मैंने कहा शौकत खानम अस्पताल। ये जिन दिनों इश्तिहार चल रहा था ना, उन दिनों में ये शौकत खाने में मैंने एक ट्राली पूरी ईंटों की गालबन, उसमें 6,000 या 8,000 या 10,000 जितनी भी आती है, एग्जैक्ट मुझे पता नहीं, लेकिन 5 के ऊपर नीचे ही होती है कोई। तो वो वहाँ पे दे के रसीद ले के तो फिर आया। तो मेरे साथ था करमानी, मेरा बड़ा जिगर जान था, मुच्छा वाला कग्गा। गुल्लू भट्ट की मुच्छे भूल जाएंगी, इतनी बड़ी थी। मैं कि शाह जी की है, मूँह ਦੇ 'ਚ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਉਹੀ ਕਹਿੰਦੇ भाई यार शौक है, ਤੁਹਾਨੂੰ कुछ और शौक तो मैनू कुछ और शौक। तो उसको मैंने कहा था ये कर देता जी। उसने मुझे बताया रायवेंड रोड पे ये कोका कोला की फैक्ट्री थी, यहाँ से मुल्तान रोड से उठ के रायवेंड रोड पे चलेगी, कि हमने इनको जो है 1 करोड़ रुपया दिया। एक तो इश्तिहार कोका कोला के चल रहा है, एक उनकी मशहूरी होनी थी, 1 करोड़ रुपया उन्होंने एडवर्टाइजमेंट के अकाउंट में। तो कुरमानी शाह साहब ने मुझे खुद बताया कि मैंने साइन किए थे, वो इसमें था ना एडवर्टाइजमेंट डिपार्टमेंट। वहाँ से तहरीक चली थी, मैंने कहा हम भी कोई हिस्सा डाल लें। इस वजह से ब्रेकिंग न्यूज़ भी आ गई। अच्छे किस्से भी साथ बना देने चाहिए, अगर आप समझते हैं आपके मेयार के मुताबिक। आपके मेयार के मुताबिक मैं काम नहीं करता। आप कुछ और खबरें कहते हैं, मैं इधर से लाता हूँ, आप इधर से कान पकड़ते हैं, मैं इधर से पकड़वाता हूँ। राना सनाउल्ला आई लव यू। जनाब अली नाम लेके बात करेंगे, बाज़ों को तो बस मेरे ऐसे मासड़ी है ना, उनको तो समझ ही नहीं आता। मोहतरम जो हमारे काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के इंचार्ज हैं ISI में, फैसल नसीर साहब, वो फैसलाबाद गए। उनका पड़ाव था ISI ऑफिस जो बन रहा था, उसे ही दिहाड़ी ला देती है, पता नहीं किसने लगाई। वहाँ पे भी इतना नुकसान नहीं पहुँचाया था, तो बस 10 ते 10 20 तो लिख दी होती। ये एक डायलॉग था 1984-85 में, ड्रामा था। ईंटों को भट्टे वाला खश थी, भट्टा खश था तो मुंशी ये लिखता था। वो बेचारे पथेरों को देते थे ना पैसे, तो वो देता था 10 ते 10 20 तो लिख दी होती। अच्छा जी, और जगह भी होती, चलो वो जो इस तरह ये डायलॉग चलते हैं। वहाँ पे फिर जनाब राना साहब जाके मिले, उनके मैनू ही बनवाता है मेरे जवाई नू यार, मैं तो ये तो वो तो फलाना टमकाना। तो उन्होंने अजराए तफन्नन मजाक किया, गड्डियाँ भी तो तू ही लईਆਂ ਨੇ, ਦਿਹਾੜੀਆਂ ਤੇ ਵੀ ਲਾਤੀਆਂ ਹੀ, ਇੱਥੇ भी लगा दी थी दिहाड़ियाँ ने, दिहाड़ियाँ तुसी घट लाते हो, आपको पता होता है तो बोंगा मैंने नहीं करता, मैंने नहीं करता, ये क्वालिटी है कहने का, तुसी घट लाते हो, जिते आए हो तो कि दिहाड़ी लगती पई है। ये उसने कहा, तो मैंने नहीं कहा भाई
کہ ISI کے دفتر میں جو دیہڑی لگی ہے وہ فیصل نصیر کی نہ میں میری زبان سڑ جائے یہ رانا صاحب نے کہتے تسی کی کرنا آئے ہو ان کا میں تو ڈیوٹی دینا ہے اپنی اتے انج تے بڑی شرپسندی ہونی تے فلانا تو آنا انہوں نے نام لیا جس کو میں کہتا ہوں جو شیخ وقاص اکرم کے خلاف ہیں چلو وہ بھی لے دیتے ہیں ہمارے بس جہاں ہمارا وزیر اعظم چتو تھا تو ہمارے سبسکرائبر بھی ایسے ہی ہے نا حفیظ جلندری کہہ دیتا ہوں حنیف جلندری ہاں جی پھر انہوں نے اس کا جمنا لیا تو رانا صاحب پیٹ ہو گئے رانا صاحب کا صدر کے لیے جو ہے نا ان کا نام آ گیا صدر بنا رہے ہیں جی ان کو لیکن یہ تو وہاں تو کوئی صدر تینوں صدر بھی تو بناتے پے نے نا میاں صاحب میں نے کہا تو زرداری صاحب آ رہے ہیں نہیں پھر جو کرے مینوں اینا پتہ لگا کہ مینوں انہوں نے لانا ہے مشیر برائے داخلہ ان الیکٹڈ بندہ مشیر برائے داخلہ جو ادھر لگائیں گے وہ ویسے ہی ایک چتو سا لگا دیں گے جس طرح کہ چتو وزیر اعظم تھا پھر اس کے بعد آیا وہ ڈبل پالش آ گیا اس کے بعد آیا ٹرپل پالش ایک سے بڑھ کر ایک پاکستان میں آپ کو ملیں گے آج میں کسی سے ڈسکس کر رہا تھا سرگی لے میں نے کہا تھا یار ایک جرنیل کراچی سے ریٹائر ہوا DG پہلے رینجر تھا پھر کور کمانڈر کراچی پھر اس کو CNC لگا دی تھی چیف آف جنرل سٹاف جرنیلوں کا سٹاف افسر لگا دیا وہ ریٹائر ہوا تو سعودی عرب میں لگا دیا وہاں جا کے سفیر بلال اکبر کا نام لے رہا ہوں اور کس کا آج صبح سرگی لے یہ بات ہو رہی تھی تہجد کی نماز میں نے کہا پڑھ لی تھی کہ نہیں پڑھی تھی اچھا جی یہ جو میں نمازوں کا ذکر کرتا ہوں تو بھائی اپنے بخشواتے ہیں بہت گندی زندگی گزری ہے تو وہ اللہ تعالیٰ سے معافیاں مانگتے ہیں نہ یہ سے بھی ہوتا ہے چلو آپ بھی شاید دیکھا دیکھی اپنے بخشوا لیں بخشے جا دیں گے اللہ تعالیٰ بخش جاتا اگر دل سے معافی مانگی جائے تو اچھا جی پھر بات ہو رہی تھی انہوں نے کہا جی مجھے تو لگا رہے ہیں وزارت داخلہ کا کوئی مشیر وغیرہ ایڈوائزر ٹو SAPM ٹو پرائم منسٹر فار انٹیریئر منسٹری وہاں پہ لگا رہے یہ اپنے برتن ہیں ادھر جو گیم میں جو جیل میں بیٹھا وہ کہہ رہا تھا مجھے جیل میں ڈالو گے زیادہ خطرناک ہے تو وہ اٹھتا قرآن شریف پڑھتا پھر کاغذ پینسل لے کے بیٹھ جاتا پھر کچھ لکھتا پھر پھاڑ دیتا وہ ادھر سے الا ڈبایا آتا وہ اس کے ڈسٹ بن خالی کرتا اس میں سے دیکھتا اس نے کہا میں بال پینٹ چیک کی یہ کیا جی یہ میں نے بال پینٹ چیک کی ہے اچھا یہ کیا جائے